सलाम पाकिस्तान। इस बुलेटिन में 24 न्यूज़ के नाजरीन के साथ साथ UK 44 के नाजरीन को भी खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं मदीहा सरी। मैं हूं ज़ेशान बशीर। YouTube पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newsht। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। कोरोना वायरस की बात की जाए तो तीसरी लहर में शिद्दत पर NCOC ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट से मुतल्लिक बड़ा फैसला सुना दिया। बैनुल सूबाई ट्रांसपोर्ट 10 अप्रैल से हफ्ते में 2 रोज़ बंद रखने का ऐलान कर दिया गया। सिंध में इंटरसिटी और बैनुल सूबाई ट्रांसपोर्ट आज रात 12 बजे से बंद कर दी जाएगी। तफसीलात के लिए ये रिपोर्ट देखिए। मुल्क में कोरोना वायरस से मजीद 81 अफराद जान की बाजी हार गए। पेशावर में एक और डॉक्टर जानलेवा वायरस से लड़ते हुए शहीद हो गए। तालीमी इदारों के हवाले से NCOC का मुशावरती इजलास मंगल को होगा। सिंध में 8वीं क्लास तक 6 अप्रैल से 15 रोज़ के लिए क्लासेस मुअत्तल करने का ऐलान कर दिया गया। डेरा गाजी खान के टीचिंग अस्पताल में अचानक ऑक्सीजन सप्लाई बंद होने से कोरोना ICU में दाखिल 2 मरीज दम तोड़ गए। वज़ीर आला पंजाब ने नोटिस देते हुए कमिश्नर डेरा गाजी खान से रिपोर्ट तलब कर ली। आशिर अशफाक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद तफसीलात जान लेते हैं। आशिर अशफाक, अपडेट कीजिएगा इस बारे में। जी बिल्कुल, डेरा गाजी खान में ये टीचिंग हॉस्पिटल में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, जिसके ICU वार्ड बताया जा रहा है। कोरोना वार्ड का ये ICU वार्ड था और इसमें अचानक से ऑक्सीजन बंद हुई है, जिससे 2 मरीज दम तोड़ गए हैं, जबकि जिनकी शनाख्त शबीर और वजीर माई के नाम से हुई है। जबकि इस पूरे मामले पर वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान खान बुज़दार ने नोटिस ले लिया है और ख़ुसूसी तौर के ऊपर टीचिंग अस्पताल इंतजामिया की जानिब से भी इसके ऊपर इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी गई है। 3 रुकनी इंक्वायरी कमेटी अपनी इंक्वायरी मुकम्मल करके 48 घंटे के अंदर अपनी रिपोर्ट जो है वो पेश करेगी और इस तमाम तर वाक़े पर अस्पताल इंतजामिया की जानिब से जो मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है, अस्पताल इंतजामिया के मुताबिक के इमरजेंसी में अचानक से ICU में जो गैस की बंदिश हुई है उसके नतीजे में अमवात नहीं हुई, जबकि फौरी तौर के ऊपर मुतबादिल ऑक्सीजन का निज़ाम मौजूद था और तमाम मरीजों को मुतबादिल ऑक्सीजन भी फराहम की गई है। और इस तमाम तर वाक़े पर वज़ीर आला ने आशिर अशफाक, बहुत शुक्रिया आपका। पाकिस्तान ने बरतानिया को सफरी पाबंदी वाले ममालिक की फहरिस्त से निकाल दिया। हुकूमत की नई हिदायत के बाद सिविल एविएशन अथॉरिटी ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नए SOPs 6 ta 20 अप्रैल तक काबिल अमल होंगे। तफसीलात जानेंगे अशरफ खान से। अशरफ खान, बताइएगा। जी, सिविल एविएशन ने बैरून मुल्क से पाकिस्तान आने वाले मुसाफिर को नई SOP के जो नोटिफिकेशन जारी कर दिया, जिसके तहत बरतानिया को C कैटेगरी के जो फहरिस्त थी उसे निकाल के B कैटेगरी में डाल दिया। C कैटेगरी से आने वाले जो मुसाफिर हैं उनका आने पर पाबंदी थी। उसके बाद B कैटेगरी में जो मुसाफिर आते हैं उनके लिए 72 घंटे पहले जो है कोरोना टेस्ट लाजमी किया गया है। इसके साथ यहाँ पे जो दिया गया है कि बरतानिया कैटेगरी में शामिल किया गया है। कैटेगरी वाले मुसाफिरों को पाकिस्तान आने से कबल कोरोना टेस्ट भी कराना होगा। मंफी कोरोना रिपोर्ट की सूरत में कैटेगरी C में बरतानिया समेत दीगर ममालिक के मुसाफिरों को पाकिस्तान आने की इजाज़त होगी। सिविल एविएशन ने जो SOPs जारी की है 6 अप्रैल। ठीक है, इस हवाले से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। बहुत शुक्रिया आपका। सियासी मामलात की बात करते हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने एक बार फिर सियासी इत्तेहादियों को ठंडा पानी पीने का मशवरा दे दिया। नोडेरो में तकरीब से खिताब में बिलावल भुट्टो ने कहा कि हौसला रखें और CEC के फैसले का इंतजार करें। हम जानते हैं इस्टेब्लिशमेंट का मुकाबला कैसे करना है। वादा करता हूँ कठपुतली को घर भेजेंगे। बिलावल भुट्टो ने अकेले अपोजिशन करने का इशारा भी दे दिया। मुस्लिम लीग नून के नायब सदर मरियम नवाज की वज़ीर आज़म पर शदीद तनकीद। ट्विटर पैगाम में कहा, महंगाई के तूफान, अपनी नाअहली और नालायकी को जहाद कहते हो। इमरान खान सुबह उठकर जहाद पर नहीं जाते, अवाम के हक पर डाका डालने जाते हैं। बनी गाला के 300 कैनाल के महल से बाहर निकलो और देखो कि लोग तुम्हें झोलियां उठाकर बदुआएं दे रहे हैं। असल में रियासत मदीना होती तो तुम अपने इबरतनाक अंजाम को पहुंच चुके होते। एक और ट्वीट में कहा कि ECL से नाम निकलवाने की दरख्वास्त देने का सोचना भी गुनाह है। मुस्लिम लीग नून के नायब सदर मरियम नवाज की जानिब से ये ट्वीट किया गया है। नून लीग के सेक्रेटरी जनरल एहसन इकबाल ने हुकूमत को कड़ी तनकीद का निशाना बना दिया। कहा, इमरान खान साहब, आपने जहाद कौम की तरक्की और खुशहाली के खिलाफ किया है, CPAC और कौम की खुद मुख्तारी के खिलाफ किया है। ये जहाद नहीं, आपकी जिद, नफरत और अना है। वो नारोवाल में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। कोई पाकिस्तान की खुद मुख्तारी का सौदा नहीं कर सकता, इसलिए कि उससे मुल्क नहीं चल रहा, उससे मईशत नहीं चल रही और वो अपने खर्चे पूरे करने के लिए एक किस्त पकड़ने के लिए पाकिस्तान के मुस्तकबिल का सौदा कर दे।
اگر پچھلے چور تھے تو پاکستان کی ترقی کی شرح 3% سے 5.8% کیسے چلی گئی؟ اور آپ جو حاجی ایماندار آئے ہیں، یہ کیسی دیانت ہے کہ پاکستان میں بجلی کے بل دگنے تگنے ہو گئے ہیں، پاکستان میں چینی 120 روپے کلو پہنچ گئی ہے، پاکستان میں آٹا 80 روپے کلو پہنچ گیا ہے۔ یہ کون سی ایمانداری ہے؟ سزا 22 کروڑ عوام بھگت رہے ہیں۔ وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کا کہنا ہے کہ حکومت کو اپوزیشن سے کوئی خطرہ نہیں، سب سے اہم مسئلہ مہنگائی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا مریم نواز کو باہر نہیں جانے دیں گے۔ مریم نواز نے ECL سے نام نکالنے کے لیے درخواست بھی نہیں دی، PDM ٹھس ہو گئی۔ حکومت کو اپوزیشن سے کوئی فکر نہیں ہے، اور عمران خان نے ساری اپنی کیبنٹ کو کہا کہ اب یہ کام کرنا ہے، جس طرح عمران خان صبح و شام کام کر رہا ہے اور سب وزراء کو کام کرنا ہے۔ ایک ہی ہمارا ایشو ہے، وہ ہے مہنگائی، اور آج پرائم منسٹر نے بہت واضح طور پر کہا کہ اس رمضان میں جو 5 یا 7 بنیادی چیزیں ہیں، بیسن ہے، گھی ہے، آٹا ہے، چینی ہے، اس کی قیمتوں کو وہ خود دیکھیں گے۔ PDM ٹھس ہو گئی ہے، PDM ٹینٹ فش ہو گئی ہے۔ ECL سے نام نکالنے کے لیے مریم نواز کی کوئی درخواست نہیں آئی، اس نے خود یہ کہا ہے کہ مجھے تشتری میں بھی بورڈنگ کارڈ دے دیا جائے اور ٹکٹ دے دیا جائے تو میں نہیں جاؤں گی، بات ختم ہوگی۔ ویسے میں نے ٹیسٹ کے طور پر عمران خان صاحب سے پوچھا تھا کہ اگر مریم درخواست دیں ECL میں سے کے لیے، تو انہوں نے کہا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ کراچی کے علاقے گزری کے قریب پنجاب چورنگی کے انڈر پاس سے گزرنے والی پانی کی لائن کے پھٹنے کا مرمتی کام تاحال مکمل نہیں کیا جا سکا۔ مرمتی کام کے باعث انڈر پاس ٹریفک کے لیے کئی گھنٹوں سے بند ہے۔ تفصیلات جانیں گے جاوید قائم خانی سے۔ جاوید بتائیے گا کیا صورتحال ہے یہاں پر؟ گزری کے علاقے پنجاب چورنگی کے انڈر پاس میں جو واٹر کی پائپ لائن پھٹی تھی، اس کا کام تاحال جو ہے مرمتی کام مکمل نہیں کیا جا سکا۔ دشواری کا باعث ہے پائپ لائن کا جو ایک حصہ ہے وہ مکمل طور پہ گل چکا ہے، جس کے باعث جو ہے وہ کام کرنے میں دشواری کے سامنے ہے کہ واٹر بورڈ حکام کی جانب سے اب تک جو ہے وہ کوئی انتظامیہ کے اعلیٰ افسران نہیں آئے جو حکمت عملی بنا سکیں۔ ورکر ضرور آئے لیکن وہ بھی صرف وال بند کرنے کی حد تک یہاں پر پہنچے۔ اس کے ساتھ CBC کا عملہ موجود ہے، ویلڈنگ کے لیے پلانٹ موجود ہے اور دیگر عملہ موجود ہے، کام کر رہا ہے، لیکن صورتحال جو ہے گمبھیر دکھائی دیتی ہے۔ تمام ٹریفک جو ہے وہ اب اس میں سست روی کا شکار ہے، مشکلات ہے، الٹرنیٹ روٹ جو ہے وہ ذرا مشکل ہے، وہاں سے بڑی اور ہیوی ٹریفک کا جانا جو ہے وہ ممکن نہیں ہے، جس کے باعث دشواری کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ڈرائیور حضرات ہیں اور یہاں پر جو انتظامیہ موجود ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ جلد از جلد اس کام کو مکمل کر کے اس انڈر پاس کو۔ جاوید قائم خانی بہت شکریہ آپ کا۔ سابق وزیر اعظم چودھری شجاعت حسین اور اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے مرکزی سیکرٹری جنرل آل پاکستان مسلم لیگ مہرین ملک آدم نے ملاقات کی۔ اس موقع پر مہرین ملک آدم مسلم لیگ کاف میں شمولیت اختیار کر لی۔ ملاقات میں جنرل سیکرٹری مسلم لیگ پنجاب سینیٹر کامل علی آغا بھی شریک تھے۔ چودھری شجاعت اور چودھری پرویز الہی نے مہرین ملک آدم کو پاکستان مسلم لیگ میں شمولیت پر خوش آمدید کہا، جس پر مہرین ملک آدم نے ان کا شکریہ ادا کیا۔ دوسری جانب اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی نے لیگی رہنما ذوالفقار پپن کو ٹیلی فون کر کے ان کی خیریت دریافت کی۔ وفاقی سرکاری ملازمین کی اپ گریڈیشن میں تاخیر پر ملازمین نے احتجاج کرنے کا اعلان کر دیا۔ چیف آرگنائزر آل پاکستان امپلائیز گرینڈ الائنس رحمان باجوہ کا کہنا ہے کہ سیکریٹریٹ چوک سے پارلیمنٹ ہاؤس تک مارچ ہوگا اور ملازمین 6 اپریل کو پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے دھرنا بھی دیں گے۔ وہ 24 نیوز سے خصوصی گفتگو کر رہے تھے۔ نہایت افسوس سے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ گورنمنٹ معاملات کو سنجیدگی سے نہیں لے رہی۔ 10 فروری کو ہونے والے احتجاج کے بعد جو ایک ایگریمنٹ کیا گیا تھا اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا ہے، اور اس حوالے سے نہایت مجبوری کے عالم میں ہم یہ قدم اٹھا رہے ہیں۔ اسی بارے میں مزید تفصیلات جان لیتے ہیں۔ بابر شہزاد ترک ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بابر شہزاد بتائے گا کیا لاہ عمل ہے اس سلسلے میں وفاقی ملازمین کا؟ دیکھیے 10 فروری کو شرائع دستور پر ہونے والے سرکاری ملازمین کے تاریخی احتجاج کے بعد آج وفاقی وزراء کمیٹی اور وفاقی ملازمین کے درمیان جو طے شدہ ایگریمنٹ تھا اس میں شامل مطالبات کی عدم منظوری اور غیر ضروری تاخیر کے خلاف 6 اپریل کو وفاقی کابینہ کے اجلاس کے موقع پر دن 11 بجے وفاقی ملازمین پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے احتجاجی دھرنا دیں گے، جبکہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے ملازمین اپنی اپنی صوبائی اسمبلیوں کے سامنے دھرنا دیں گے۔ دوسری جانب یہ بھی بتا دیں کہ شہزاد بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔
मर्दान में नेज़ाबाजी और बैल रेस के मुकाबलों का इनेकाद किया गया। तकरीब में मुल्की और गैर मुल्की शख्सियात ने शिरकत की और खिलाड़ियों की कारकर्दगी को सराहा। मंजूर हुसैन की रिपोर्ट देखिए। मर्दान की तारीख में पहली बार बैल रेस और नेज़ेबाजी के मुकाबलों का इनेकाद किया गया। मुकाबलों में फतेह जंग, मर्दान समेत पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के खिलाड़ियों ने भरपूर हिस्सा लिया। तकरीब में PTI के सेनेटर ज़ीशान खानज़ादा और गैर मुल्की सिफारतकारों ने खुसूसी शिरकत की। और इस बुलेटिन से इतना है। हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ।